क्या आपकी ज़िंदगी में भी कोई ऐसा इंसान मौजूद है जिसके पास ना तो बात करने का ढंग है, ना अच्छी तरबियत है और ना ही कोई इख़लाक? लेकिन उसकी ख्वाहिश ये होती है कि पूरी दुनिया उसके आगे-पीछे घूमे। वो जहाँ भी जाए सब उसकी इज़्ज़त करे, एहतराम करे, उससे प्यार से बात करे और उसे अहम इंसान समझे और हर कोई उसे सबसे ज़्यादा अहमियत और इज़्ज़त दे। ऐसे लोग खुद तो दूसरों की इज्जत नफ्स को ठेस पहुंचाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते, दूसरों की बेइज्जती बहुत आराम से कर देते हैं। पर जब बात खुद पर आए तो बादशाह जैसा प्रोटोकॉल और एहतराम चाहिए होता है। अगर आपके पास, आपके रिश्तेदारों में या आपके काम की जगह पर या कोई भी ऐसा इंसान मौजूद है, तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज हम बहुत गहराई में बात करेंगे कि जब कोई ऐसा इंसान जिसके पास तमीज़ ना हो, वो आपसे ज़बरदस्ती अहमियत मांगे, तो आपको क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। मुझे पिछली वीडियो पर किसी ने कमेंट किया था, तो कमेंट में तो मैं इतना लंबा जो है ना रिप्लाई नहीं दे सकती थी, तो इसके लिए मैंने ख़ास वीडियो बनाई है। तो वीडियो पर आ चुके हैं तो एंड तक मेरा साथ दीजिएगा, एंड तक वीडियो को लाज़मी देखिएगा ताकि आपको इसमें से कोई ना कोई रहनुमाई लाज़मी मिल सके। चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा, ओवर नेमत फैमिली को सब्सक्राइब लाज़मी कर लीजिए। खाने की रूटीन के साथ मैं आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। घर की रूटीन वही जो पहले की तरह होती है। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात जा रही है इखलाक और तरबियत के बगैर अहमियत क्यों नहीं मिल सकती। सबसे पहले हमें ये असूल समझना होगा कि इज़्ज़त और अहमियत मांगने से हरगिज़ नहीं मिलती, कभी भी नहीं मिलती। ये अपने रवैये से कमानी पड़ती है। कुछ लोग समझते हैं कि उनका जो बोलना है, ऊंचा बोलना या उनका रोब जमाने से या दूसरों को नीचा दिखाने से वो बड़े बन जाएंगे, इज्जत हासिल कर लेंगे और लोग उनकी इज्जत करेंगे। लेकिन ये उनकी सबसे बड़ी भूल है। आपने अक्सर ये देखा होगा कि जो बर्तन अंदर से बिल्कुल खाली होता है, वो हिलने पर सबसे ज़्यादा शोर मचाता है। उसके बरअक्स जो बर्तन भरा हुआ होता है वो बिल्कुल खामोश रहता है। बिल्कुल इसी तरह जिन लोगों के अंदर इखलाक, तमीज़ और अच्छी तरबियत की कमी होती है ना, उनके अंदर गुस्सा, उनका शोर, उनकी अना बहुत ज़्यादा होती है। जिन लोगों के अंदर इखलाक और तमीज़ नहीं होती है ना, तो उनके अंदर गुस्सा भी ज़्यादा होता है, गरूर भी ज़्यादा होता है और रोब भी वो ज़्यादा जमाने की कोशिश करते हैं। क्योंकि ऐसे लोग जो होते हैं ना वो अंदरूनी तौर पर बिल्कुल खाली होते हैं। वो अपनी इस खाली जगह को ज़बरदस्ती की अहमियत मांग कर भरने की कोशिश करते हैं। वो लोगों से इज्जत मांगते हैं, ऐसा करके दिखाते हैं। उनके रवैये से ज़ाहिर होता है कि उन्हें तो कोई इज्जत नहीं देता, तो वो ज़बरदस्ती की अहमियत, ज़बरदस्ती की इज्जत मांगते हैं। बात को समझने के लिए हम अपने आसपास की ज़िंदगी से दो सादा सी मिसालें लेते हैं। ये बिल्कुल ऐसी बात है कि एक इंसान पूरा महीना फैक्ट्री या दुकान पर काम ना करे, कोई मेहनत भी ना करे, लेकिन महीने के आखिर में अपने मालिक के सामने खड़ा हो जाए, डट जाए, रौब जमाए कि मुझे सबसे ज़्यादा तनख्वाह और बोनस चाहिए। क्या ऐसा मुमकिन है? बिल्कुल भी ऐसा मुमकिन नहीं होता। क्योंकि जब तक आप काम नहीं करते, आप मेहनत नहीं करते, आप उसके फल के हकदार भी नहीं बनते। इसी तरह जब तक आप रवैया ठीक नहीं होगा आपका, आपको इज़्ज़त भी नहीं मिल सकती। ये आपके वहमो-गुमान में भी ऐसी बात कभी भी नहीं होनी चाहिए कि आपका रवैया, एटीट्यूड बुरा है और लोग आपकी इज़्ज़त करें। फ़र्ज़ करें कि आप बाज़ार से कोई चीज़ खरीदने जाते हैं, अगर कोई दुकानदार आपसे बदतमीज़ी से बात करे,
تو کیا آپ دوبارہ اس دکان پر جائیں گے؟ کبھی بھی نہیں جائیں گے۔ ایسے ہی ہے نا، اس کا سامان چاہے کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، انسان ہمیشہ وہاں جاتا ہے جہاں اسے میٹھے بول اور عزت ملتی ہے۔ یہی اصول رشتوں اور تعلقات کا بھی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ایسا بدتمیز اور بے فیض انسان آپ کے سامنے آئے اور آپ سے زبردستی اہمیت مانگے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے ہرگز غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی ان کی طرح لڑنا ہے، بحث کرنی ہے یا بلا وجہ ان کے ساتھ بولنا ہے۔ آپ نے صرف 2 کام کرنے ہیں۔ نمبر 1 جو آپ نے کام کرنا ہے، ایسے لوگوں کو ان کا اصل چہرہ اور ان کی جگہ دکھانے کا سب سے بڑا اور بہترین تحفہ آپ کی خاموشی ہے۔ جب وہ بدتمیزی کریں یا زبردستی اپنی بات منوانے کی کوشش کریں تو ان سے بحث میں مت پڑیں، ان کے سامنے سے خاموشی سے اٹھ کر چلے جائیں۔ آپ کی یہ خاموشی انہیں اندر ہی اندر یہ احساس دلائے گی کہ ان کی بدتمیزی کی آپ کی نظر میں کوئی بھی اہمیت نہیں ہے اور آپ انہیں اس قابل ہی نہیں سمجھتے کہ ان سے بات کی جائے۔ یہ احساس پھر ان کے اندر پیدا ہوگا جب آپ خاموشی اختیار کریں گے اور وہاں سے اٹھ کر چلے جائیں گے، کیونکہ بدتمیز اور بد اخلاق جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کے ذہن میں جو چیز ہوتی ہے وہی ان کے سوار رہتی ہے۔ آپ جتنی چاہے کوشش کر لیں ان کو سمجھانے کی، ان کو بتانے کی، لیکن وہ اپنی بات پر جمے رہتے ہیں۔ اس لیے ان کے ساتھ بحث کرنا آپ کے لیے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ آپ کی عقل مندی اسی میں ہے کہ آپ خاموشی سے وہاں سے اٹھ کر چلے جائیں اور ہرگز ان کے ساتھ بحث مت کریں۔ نمبر 2، آپ کا وقت، آپ کا سکون اور آپ کی عزت نفس بہت قیمتی ہے۔ آپ نے اپنی خود کی قدر کو پہچاننا ہے اور آپ نے ایسے انسان کے پیچھے اپنا موڈ، اپنا دن خراب نہیں کرنا جس کی تربیت میں کمی ہو۔ جب آپ ایسے لوگوں کو اہمیت دینا بالکل بند کر دیتے ہیں نا تو ان کا غرور جو ہوتا ہے نا وہ خاک میں مل جاتا ہے۔ انہیں ان کے حال پر چھوڑ دینا ہی بہتر ہوتا ہے۔ اسی میں آپ کی سب سے بڑی عقل مندی ہے۔ ایسے لوگوں کو آپ ایک دفعہ موقع ضرور دیں، اگر وہ سدھر جاتے ہیں، اپنے آپ کو بدل لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ایسے لوگوں کے دماغ کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کی خاموشی ہی سب سے بہترین علاج ہے۔ آپ خاموشی اختیار کریں، ان کے بحث میں نہ پڑیں، ان سے الجھے مت اور آپ سائڈ پہ ہو جائیں اور اپنا وقت جو ہے نا وہ برباد مت کریں۔ آخر میں بس اتنا کہوں گی کہ جو انسان خود کو بہتر بنانے کے لیے تیار نہ ہو، اس پر اپنی انرجی جو ہے وہ ضائع مت کریں۔ اچھے اور مخلص لوگوں کے دل سے قدر کریں، ایسے لوگوں کو ہاتھ سے کبھی نہ جانے دیں، ان کی قدر کریں اور بدتمیز لوگوں سے ایک باعزت فاصلہ اختیار کریں۔ مجھے پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو زندگی کا ایک نیا سبق ملا ہوگا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ مجھے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی دیجیے گا۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے، اس میں سے آپ کو رہنمائی ملی ہے تو اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر لیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔